डीएमसी से ताल्लुक़ रखने वाले एडमिनिस्ट्रेटर हों या म्यूनिसिपल कमिश्नर या बदउनवान अफसरान, और खुसूसन वो जो कि जाली भर्ती हुए और बोगस प्रमोशन लिए बैठे हुए हैं, वो अब अताब में आने वाले हैं। खुसूसन एडमिनिस्ट्रेटर जो एक्स पीसीएस अफसर हैं, वो अपना प्रोफाइल ख़राब करने जा रहे हैं, इसलिए कि आने वाले दिनों में जब उनके प्रमोशन होंगे तो वो यकीनी तौर पर परेशान होंगे। अब हम आपको तफसीलात से भी आगाह कर देते हैं कि एक्स पीसीएस अफसर अपने आगे अपनी सर्विस प्रोफाइल कैसे ख़राब कर रहे हैं और म्यूनिसिपल कमिश्नर भी कैसे फंसने जा रहे हैं। लेकिन बदउनवान अफसरान का तो बड़ा बुरा हाल होने वाला है, ये हम एडवांस में बता रहे हैं। तहम हम आपको बताते हैं कि रीजनल डायरेक्टर ज़ाकिर हुसैन रदान ने, जो कि गुज़िश्ता 2-3 माह से मुसलसल बल्दियाती इदारों को खतूत लिख रहे थे, और उन्होंने एक परफॉर्मा जारी किया था, एक नहीं बल्कि 13। हम स्क्रीन पर 2-4 आपको दिखाने की कोशिश करते हैं, देखिए, जिसमें किसी से वो स्कूल, लाइब्रेरी, उनकी मशीनरियों के बारे में पता कर रहे थे या महकमा तालीम में मौजूद अफसरान और उनकी तादाद, तनख्वाह और उसके साथ साथ वहाँ मौजूद लेबॉर्ट्रीज़ के हवाले से कि आपकी लेबॉर्ट्री स्कूल में 9वीं-10वीं वालों को प्रैक्टिकल करा रही है, सामान मौजूद है कि नहीं। जबकि इंतहाई अहम शोबा मेडिकल का, जिसमें डिस्पेंसरीज अस्पताल था, उसके बारे में भी उन्होंने सवालात के तलब किए थे कि उसकी भी तफसीलात दें। यकीनी तौर पर आज सिंध हुकूमत भी उसी तफसीलात को ढूंढ रही है, और जो रीजनल डायरेक्टर 2 महीने पहले तलब कर चुके थे, और यकीनी तौर पर बल्दियाती इदारे इनसे लापरवाही बरत रहे थे कि हम नहीं देते, कोई बात नहीं। लेकिन बल्दिया किमाड़ी हो या बल्दिया मलीर, इनके यहाँ बकरा पीढ़ी का स्कैंडल तो बड़ा नुमाया था, क्योंकि यहाँ पैदागिरी बड़ी उरूज पे चल रही थी। सरकारी ख़जाने को ज़बरदस्त नुकसान पहुँचाया जा रहा था, लेकिन अफसरान पुरअसरार तौर पर खामोश थे। तहम रीजनल डायरेक्टर बार बार मालूमात हासिल करने की कोशिश कर रहे थे ताकि इनका क़िबला दुरुस्त हो सके, और आने वाली फंडिंग से यकीनन जो पैसे रिकवरी की सूरत में आ रहे हैं, उससे लोगों को बल्दियाती सहूलतें मैसर आएँ। और यूनियन कौंसिल की सतह पर भी वो लाइब्रेरी के क़याम पर जोर दे रहे थे। लोग कह रहे थे पागल है, पागल है, पागल है, लेकिन हम समझ रहे थे कि वाकई ये सुम्मुम बुकमुम है कि रीजनल डायरेक्टर ज़ाकिर हुसैन खामोशी से बैठे हुए हैं और अपना काम किए जा रहे हैं, चूंचा नहीं कर रहे, कोई बात नहीं। लेकिन फिर अहम इंकशाफात सामने आ रहे हैं। हमारे ज़राए के मुताबिक ज़ाकिर हुसैन रदान यानी कि रीजनल डायरेक्टर 5 नहीं 15 या 20 बादाम रात को भिगोते हैं और सुबह खाते हैं, और 2 गिलास पानी डाल के उसको भी पी जाते हैं। जब ही तो दिमाग चल लिया है भाई, बड़ा टेट चल लिया है, कोई बात नहीं। लेकिन अब हम आपको बताते हैं कि उन्होंने काम क्या उतारा है। रीजनल डायरेक्टर ज़ाकिर हुसैन रिधान, यकीनन रिधान से मतलब लगता है रेगिस्तान, और रेगिस्तान में साया नहीं होता, और यही वजह है कि आने वाले वक्तों में एक्स-पीसीएस अफसर हों जो कि एडमिनिस्ट्रेटर तैनात हैं, और वो रीजनल डायरेक्टर के लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 की शेख 87 के तहत उनके अंडर में है, कोई बात नहीं, लेकिन उनको कानून शायद नहीं मालूम। अब उन्होंने फैसला किया है कि वो आखिरी रिमाइंडर भेज रहे हैं, जी हाँ आखिरी, और इस सिलसिले में उन्होंने डीएमसीज की सतह पर आखिरी रिमाइंडर भेज दिया है कि आप हमारे 13 रिमाइंडर्स के जवाब 7 दिन में दे दें, और बड़ी मासूम अंदाज में वो आखिरी रिमाइंडर जारी कर रहे हैं। इस आखिरी रिमाइंडर के तहत हम पहले आपको सिर्फ बल्दिया किमाड़ी के हवाले से बताते हैं। बल्दिया किमाड़ी में बकरा पीढ़ी स्कैंडल बड़ा मशहूर है, जो बल्दिया टाउन की है, लेकिन एक बकरा पीढ़ी जो गैर कानूनी तौर पर सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की धज्जियां उड़ाते हुए मौजूदा दोबारा तैनात होने वाले म्यूनिसिपल कमिश्नर ने दी थी, और एक साहब और थे, क्या बताएं, उन्होंने भी हाथ धोया था गंगा में। ताहम उसको बाद में रिमूव कर दिया गया था, और उस चक्कर में म्यूनिसिपल कमिश्नर को हटाया गया था, लेकिन दोबारा वो तैनात हो गए हैं, कोई बात नहीं। लेकिन बल्दिया टाउन की बकरा पीढ़ी में बड़ा ज़बरदस्त स्कैंडल था, जो रीजनल डायरेक्टर ने बाकायदा पकड़ लिया है, और पकड़ने के बाद ठेकेदार से भी तहरीरी तौर पर जो लिखवाया था, वो तहरीर भी हम दिखा सकते हैं, कोई बात नहीं। लेकिन वो 1 करोड़ का चेक बाउंस हुआ, फिर पेमेंटें आ रही थी, वो बैंक में जमा नहीं हो रही थी, और कुछ सीधे हाथ से ली जा रही थी, यानी इधर लो उधर ही खर्च, और यही वजह थी कि स्कैंडल पे स्कैंडल आ रहा था। बल्दिया मलीर में भी यही सूरत हाल थी। बल्दिया वस्ती में भी मुतादिद लेटर लिखे गए, तफसीलात मांगी गई, उन्होंने नहीं दी, उन्होंने बोला गोलमाल है, कुछ नहीं होगा, छुपा लो, खैर कोई बात नहीं। बल्दिया वस्ती ने भी नहीं दिया, बल्दिया गरबी भी खामोश, और बल्दिया
شرقی بھی خاموش، لیکن ریجنل ڈائریکٹر خاموشی سے اپنا کام کر رہے تھے اور کرتے چلے جا رہے تھے۔ ریجنل ڈائریکٹر نے بلدیہ کورنگی، جو کہ بدعنوانیوں کا ایک بھرپور مرکز ہے، اس کو بھی ریمائنڈر پہ ریمائنڈر لکھے، لیکن وہ بھی سمم بکم رہے، کچھ نہیں ہوگا۔ اس لیے کہ بلدیہ کورنگی، جو کہ سابق چیئرمین شہنشاہ ناصور ملیر بلدیہ کورنگی لا حول ولا قوت الا باللہ نے 4 سال میں جو بدعنوانی کی تھی، ہم اسکرین پہ دکھاتے ہیں کہ لوکل گورنمنٹ بورڈ نے اس کی انکوائری کی تھی، اربوں کی کرپشن برآمد کی تھی، نیب میں کیس بھیج دیا تھا، نیب میں 2-4 افسران گئے بھی تھے، لیکن تاحال انکوائری جاری ہے۔ نیب کی طرف سے ہلکا ہاتھ رکھنے اور پراسرار طور پر تاحال خاموشی ہونے پر اور کوئی گرفتاری نہ ہونے پر یقینی طور پر افسران شیر ہو گئے کہ نیب نے کچھ کو گھما دیا تو یہ ریجنل ڈائریکٹر کیا بیچتا ہے، پاگل ہے۔ لیکن ریجنل ڈائریکٹر یقینی طور پر پاگل نہیں ہے، اس نے خاموشی سے کام کر رہا ہے، 15-20 بادام بھگو کے روز کھاتا ہے، ساتھ میں 2 گلاس پانی جو رات کو رکھتے ہیں اس کو بھی پیتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ دماغ ٹھنڈا رہتا ہے، اور ٹھنڈے دماغ والا آدمی صحیح سے کھاتا ہے، اور یہی ہوا۔ اور وہاں پہ ہونے والی بدعنوانی کے بعد میونسپل کمشنر جو موجودہ تعینات ہیں، کھلی آنکھوں سے ان کے جعلی بوگس پرموشن اور جعلی بھرتی ہونے کا انکشاف ہوتا چلا آ رہا ہے، اور دنیا جانتی ہے کہ بوگس ہے، لیکن وہ میونسپل کمشنر تعینات ہیں، کوئی بات نہیں۔ افسران بوگس 19-18 گریڈ لیے بیٹھے ہوئے ہیں، شاباش ہے، وہ بھی ڈی ایم سیز میں، جس کی نہ تو ویریفیکیشن چیف سیکرٹری آفس میں ہے اور نہ ہی SO5 کے دفتر میں، لیکن وہ تفصیلات دینے سے گریز کر رہے ہیں۔ تاہم تمام ڈی ایم سیز کے ایڈمنسٹریٹروں یا میونسپل کمشنر ریجنل ڈائریکٹر کو اگنور کر رہے تھے۔ انہوں نے بار بار کوشش کی کہ یہ اپنی ریکوری کے اہداف کو بھی بہتر بنائیں اور 2-3 بینکوں میں جو ریکوری کے پیسے رکھتے ہیں وہ نہ رکھے جائیں، بلکہ سندھ بینک جو حکومت کی ہدایت کے مطابق ہے اسی کو استعمال کرے، لیکن یہ ریکوری کے پیسے دائیں بائیں کرنے کے لیے مختلف بینکوں کی برانچوں میں رکھتے ہیں۔ لیکن ریجنل ڈائریکٹر نے کوشش کی تھی کہ ان کو محفوظ بنایا جائے، اس بدعنوان افسران کو کسی بڑے شکنجے میں نہ پھنس جائیں، لیکن یہ بدعنوان افسران باز نہیں آئے۔ اب ریجنل ڈائریکٹر نے آخری خط لکھنے کے بعد تہیہ کیا ہے کہ وہ باقاعدہ اب حتمی رپورٹ تیار کریں گے، جس کو وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ، چیف سیکرٹری سندھ ممتاز علی شاہ، وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ، سیکرٹری بلدیات نجم احمد شاہ ان کے حوالے کریں گے، اور اگر یہ رپورٹ سلپ ہو کے کہیں دائیں بائیں چلی گئی اور یا اپوزیشنوں والوں کے پاس چلی گئی تو پھر رہے نام اللہ کا، دمادم ہوگا مست قلندر۔ لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایکس پی سی ایس افسر ہوں یا میونسپل کمشنر یا بدعنوان افسران اب شکنجے میں آ چکے ہیں، اور یقینی طور پر وہ شکنجوں سے بچ سکتے تھے، لیکن انہوں نے لاپرواہی برتی، کوئی بات نہیں۔ لیکن ہم آپ کو بتائیں کہ یقیناً یہ رپورٹس جب وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ کے پاس جائے گی تو وہ بھی اچھل جائیں گے کہ اتنی بدعنوانی بے نقاب ہو رہی ہے، شاباش ہے، اور یقینی طور پر وہ چونک کے ہدایت بھی دیں گے، اس لیے کہ ان کو پورا یقین ہے کہ یہ بدعنوانی کی فلم اگر باہر آئی تو پھر وزیر بلدیات کی حیثیت سے ان کو معافی مانگنا پڑ جائے گی کہ ہمارے دور میں اور بلدیاتی اداروں میں ڈی ایم سیز میں اس خوفناک پیداگیری چل رہی تھی۔ کوئی بات نہیں ریجنل ڈائریکٹر، شاباش۔ لیکن یقینی طور پر چیف سیکرٹری سندھ ہوں یا وزیر اعلیٰ سندھ، سیکرٹری بلدیات، ان کو اپنے ریجنل ڈائریکٹر کی رپورٹ پر یقینی طور پر کارروائی کرنی چاہیے، اس لیے کہ وہ کھلے عام کہہ رہے ہیں ریجنل ڈائریکٹر پاگل ہے۔ کیا وزیر بلدیات کہیں گے کہ ان کا ریجنل ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ پاگل ہے؟ کیا چیف سیکرٹری سندھ 20 گریڈ کے افسر کو تسلیم کرتے ہیں کہ وہ پاگل ہے؟ کیا وزیر اعلیٰ سندھ جو صوبے کے سربراہ ہیں ایک 20 گریڈ کے افسر کو جو بدعنوان افسران کہہ رہے ہیں پاگل ہے، کیا وہ قبول کرتے ہیں؟ اب یہ سوال پیدا ہو رہا ہے۔ لیکن ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر مرتضی وہاب سے جو ہم نے گزشتہ روز بات کی تھی، ہم اپنا سوال بھی سنوا دیتے ہیں مختصراً کہ کیا کہا تھا انہوں نے کہ لوکل گورنمنٹ کمیشن اور کیا چیز ایکٹیو ہوگی، بدعنوانوں کو روکیں گے۔ سنیے ذرا بیرسٹر مرتضی وہاب، ترجمان سندھ حکومت۔ ماضی میں کرپشن ہوتی رہی 4 سال کے دور میں زبردست، اب اس کے سدباب کے لیے لوکل گورنمنٹ کمیشن فعال ہوگا نہیں ہوگا؟ بالکل فعال ہوگا۔ لوکل گورنمنٹ کمیشن کو بہتر طریقے سے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتا ہوں لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کو بھی چیزوں کو بڑا کلوزلی مانیٹر کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ کسی چیز کے اندر استحصال نہ کیا جائے، کسی کے اندر اختیارات کا غلط استعمال نہ کیا جائے، اور جو بنیادی مقصد ہے ان بلدیاتی اداروں کا عوام کی خدمت کرنا، اس خدمت کے پرپس کو سرو کیا جا سکے انشاءاللہ۔
सुना आपने। और यकीनी तौर पर अगर ये कह रहे हैं तर्जुमान सिंध हुकूमत, तो आने वाले वक्तों में बदعنवानी का सद्देबाब भी होगा। और लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2021 तरमीमी के नफाज से पहले रीजनल डायरेक्टर की रिपोर्ट पर अगर फैसला हो जाता है और बदعنवान अफसरान बेनकाब हो जाते हैं, तो यकीनी तौर पर क़िबला दुरुस्त हो सकता है और लोगों को सहूलतें मैसर आ सकती हैं। और इसके लिए यकीनी तौर पर सिंध हुकूमत को और ख़ुसूसन वज़ीर बल्दियात और चीफ सेक्रेटरी सिंध को हतमी नोटिस लेते हुए फैसला करना होगा कि आने वाले दिनों में लूट मार की भरपूर इजाज़त दी जाएगी और इन बदعنवान अफसरान को खुली छुट्टी दी जाएगी और लोगों से बल्दियाती सहूलतें छीन ली जाएंगी। ये सवाल अब पैदा हो चुका है। लेकिन बैरिस्टर मुर्तज़ा तर्जुमान सिंध हुकूमत के बयान पर हम यकीनन ये कह सकते हैं कि सिंध हुकूमत रीजनल डायरेक्टर की रिपोर्ट के बाद बदعنवानियों का जो सद्देबाब करेगी, वहीं कोशिश करेगी इनकी रिपोर्टों की रोशनी में और यकीनी तौर पर लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 के शेक के मुताबिक सुपरविजन ऑफ काउंसिल के हवाले से रीजनल डायरेक्टर के जो इख्तियारात है वो उनको दिए जाएंगे ताकि बदعنवानियों का सद्देबाब हो सके। और आने वाले दिनों में लोकल गवर्नमेंट एक्ट तरमीमी 2021 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो अवामी खिदमत के काम कर रही है वो मज़ीद बेहतर हो और यकीनी तौर पर लोगों को बल्दियाती सहूलतें भी मैसर आएँ और एहतसाब का कड़ा अमल हो। हम यकीन से कह सकते हैं कि यकीनी तौर पर टाउन्स बनने से पहले रीजनल डायरेक्टर की हतमी रिपोर्ट आने के बाद यकीनन सिंध हुकूमत अमली तौर पर कार्रवाई अमल में लाएगी। अजीज़ आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़, कराची। ऐसी ही खूबसूरत वीडियोस फ्यूचर में हासिल करने के लिए रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए। KBS बल्दियाती न्यूज़।